निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 29वां इजलास। पंजाब के बड़े अस्पतालों में तिबी सहूलियात की बेहतरी और अपग्रेडेशन के लिए 5 अरब रुपए फंड्स की मंजूरी। दौरान सर्विसेज वफात पाने वाले सरकारी मुलाजिमीन के अहल खाना के लिए इमदादी पैकेजेस मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। डायलिसिस सेंटर्स और नफ्सियाती और नशे के आदी मरीजों के सेंटर्स में इलाज और बहाली के तरीक़ाकार का मेयार मुकर्रर करने की मंजूरी। अब गाँव चमकेंगे प्रोग्राम के तहत यूनियन काउंसिल्स को इख्तियार देने की भी मंजूरी दे दी गई। मुल्क में महंगाई मजीद बढ़ गई। इदारा शुमारियात ने अदाद शुमार जारी कर दिए। हफ्तावार महंगाई में 0.11% का इजाफा हो गया। मजमूई सालाना शरह 37.07% रिकॉर्ड की गई। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते में 19 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ। 16 अशिया सस्ती हुई जबकि 16 अशिया की कीमतों में मुस्तहकम देखी गई। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरनोश की किल्लत बरकरार। घरेलू खवातीन सस्ते आटे और चीनी के लिए रुल गए। महंगाई की मारी खवातीन सुबह से शाम तक इंतजार करने पर मजबूर हो गई। कहती हैं आटा मिलता है ना चीनी मिलती है, बच्चे भूख से बिलख रहे हैं, इंतजामिया खामोश है। सस्ती अशिया की फ्राहमी यकीनी बनाई जाए। चावल की फसल तैयार, एक बार फिर किसान का इस्तेहसाल। चेन्नौर की गल्ला मंडी में 2 रोज में धान की कीमत में 500 रुपए तक कमी देखी गई। हाइब्रिड 2000 और बासमती 3500 रुपए मन तक गिर गई। आड़तियों की कमी की वजह डॉलर की कदर में गिरावट को करार दे दिया। काश्तकार सीख पा कहते हैं महंगी खादें और डीजल इस्तेमाल किया, फसल तैयार हुई तो रेट कम कर दिया। लीव इनकैशमेंट और पेंशन कवानीन में तरामीम नामंजूर। फैसलाबाद में पंजाब प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन का हुकूमत के खिलाफ एहतजाज। गवर्नमेंट इस्लामिया ग्रेजुएट कॉलेज में असातिज़ा का क्लासेस का बायकॉट। लीव इनकैशमेंट और पेंशन कवानीन में की गई तरामीम वापस लेने का मुतालबा। सूबाई महकमों की तंजीम अगीगा ने भी 10 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल दे रखी है। गवर्नमेंट ने अभी लीव इनकैशमेंट रूल के हवाले से एक नोटिफिकेशन किया है, वो उसाजा का माशी इस्तेहसाल है। तो उसाजा का भरपूर ये एक मुतालबा था, इसको नोटिफिकेशन को फौरी ख़त्म किया जाए। गवर्नमेंट के तकरीबन 34 to 35 महकमे हैं जो इस वक्त अगीगा के प्लेटफॉर्म से एहतजाज की कॉल दी हुई है, जिसमें ज़ाहिर बात पंजाब प्रोफेसर लेक्चर एसोसिएशन पेपला जो है वो भी इसमें शामिल है। तो ये कि अब अगला लाहे अमल ये कि 10 तारीख को हमने लाहौर सिविल सेक्रेटरीट के सामने जो है अगीगा के प्लेटफॉर्म से और पेपला के प्लेटफॉर्म से एहतजाजी कॉल दी हुई है। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की नाअहली, 4000 से ज़ायद मुलाजमीन को ताहाल तनख्वाहें न मिली। मुलाजमीन ने 10 अक्टूबर तक डेड लाइन दे दी। तनख्वाह न मिलने पर 10 अक्टूबर से सफाई नहीं की जाएगी। सदर यूनियन इब्राहिम यूनुस ने एहतजाज की कॉल दे दी। FWMC में जो अक्सरियत है वो मसीही मुलाजमीन की है और ज़्यादातर मसीही जो है हमारे गरीब तबके से इनका तल्लक है और ये महाना तनख्वाह पर इनका पूरे माह का गुजारा होता है। ये आधार जो है दुकानों से राशन लेते हैं और उसके बाद जब वक्त पर उनको पैसे नहीं देते तो इनका राशन भी बंद कर दिया जाता है। बिलों पे जो है जुर्माने आयद हो जाते हैं। तो ये 3 साल हो गए हैं कि तनख्वाहों का मसला बना हुआ है और दूसरे माह के बाद जो है हमें तनख्वाह के लिए एहतजाज करना पड़ता है, वावेला करना पड़ता है। टोबा को जंग के इलाके में लोहाना मोड़ से मिलाने वाले अकाल वाला रोड की तामीर का काम ठप हो गया। ठेकेदार ने फंड्स न होने पर पत्थर मिट्टी डालकर काम बंद कर दिया। सड़क की अधूरी तामीर से शहरी परेशान, कारोबार भी ठप हो गए। चिन्नौर शहर का पोश इलाका दौरे कदीम की यादें ताज़ा करने लगा। सैटेलाइट टाउन में जगह जगह गड्ढे बन गए, रोड तबाह हो गए। रिहायशी गलियों में पानी जमा होने से राहगीरों को परेशानी का सामना। लाहौर रोड से मुल्हका सलार वाला रोड खस्ता खाली का शिकार। जगह जगह खड्डे शहरियों के लिए मुश्किलात पैदा करने लगे। मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की वतन वापसी की तैयारियां। जनरल सेक्रेटरी नून लीग फैसलाबाद जियाउर रहमान की रिहाइशगाह पर कन्वेंशन, लीगी कारकुनान की भरपूर शिरकत। कन्वेंशन से खिताब करते हुए सदर नून लीग पंजाब राना सनाउल्लाह का कहना था कि आम आदमी की जिंदगी मुश्किल में है। नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को खुशहाल बनाएंगे। नवाज शरीफ हमेशा अवामी उम्मीदों पर पूरा उतरते हैं। हमारी जमात के खिलाफ साजिश की गई, नवाज शरीफ को नहीं मुल्क को पीछे किया गया।
نواز شریف کے استقبال کے لیے تیاریوں میں تیزی. فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام وارث پورہ کیتھولک چرچ میں اقلیتی ونگ کی تقریب. سینئر رہنما سابق وفاقی وزیر توانائی انجینئر خرم دستگیر, سٹی صدر نون لیگ شیخ اجاز احمد, خلیل طاہر سندھو, امیدوار ایم پی اے رانا شہریار کی شرکت. فیصل آباد کے علاقے منصور آباد میں مسلم لیگ نون کی کار میٹنگ ہوئی. راجہ ریاض کے بیٹے دانیال عزیز عظیم مجید شریک ہوئے. احمد گجر سمیت دیگر عہدیداران کی شرکت. میاں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے لائحہ عمل تشکیل دے دیا گیا. نواز شریف کے استقبال کے لیے مسلم لیگ نون چنیوٹ بھی متحرک ہو گئی. بھوانا کے چک 234 میں ورکرز کنونشن ہوا. جنرل سیکرٹری علماء مشائخ اور ونگ پنجاب میاں امجد, ضلعی صدر مہر ثقلین انور سپرا, مولانا الیاس چنیوٹی, مہر طاہر نواز بھی شریک ہوئے. ثقلین انور سپرا کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے ملک میں بجلی منصوبے لگائے, موٹر ویز اور تعلیمی ادارے بھی بنائے. مولانا الیاس چنیوٹی بولے نواز شریف واپس آ کر چوتھی بار ملک کے وزیر اعظم بنیں گے. صدر شاہد رزاق سکہ کی زیر صدارت انجمن تاجران سٹی کا اجلاس. ملک کی معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. اجلاس میں غلہ منڈی کے عہدیداران کا انتخاب کیا گیا. نئی کابینہ میں ملک محمد اشرف صدر, رانا عمران جگنو جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے. رانا خالد منج کو سینئر نائب صدر, احسان طور, شیخ مشتاق, سجاد احمد, قمر عباس کو بطور نائب صدور منتخب کیا گیا. سپریم انجمن تاجران امین بٹ گروپ کے لیے احساس چیئرمین سپریم انجمن تاجران امین بٹ کو ضلع فیصل آباد میں مسلم لیگ نون تاجر کوارڈینیشن کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا گیا. نوٹیفیکیشن بھی جاری. امین بٹ کو لاہور میں مسلم لیگ نون کے تاجر کنونشن میں شرکت کی دعوت. ایم ڈی واسا عامر عزیز کی زیر صدارت اجلاس. پاکستان سٹیزن سی ایم او اور کارکردگی پورٹلز پر شکایات درج کرنے کے ازالے کا جائزہ. عامر عزیز نے بروقت ازالہ نہ کرنے پر افسران کی سرزنش کر دی. کہا سیوریج اور واٹر سپلائی شکایات 24 گھنٹوں میں حل کی جائیں گی. سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس. اوورسیز پاکستانیز کے لیے اراضی ریکارڈ خدمات کی فراہمی بارے بڑا فیصلہ کر لیا گیا. یو ایس اے سمیت 14 ممالک کے سفارت خانوں میں لینڈ ریکارڈ سروسز کی فراہمی کا آغاز. لینڈ ریکارڈز کی فراہمی کے لیے لینڈ ریونیو رولز 1968 میں ترامیم کی جائیں گی. اسپورٹس بورڈ پنجاب کا اسپورٹس کلبز کی رجسٹریشن کا فیصلہ. ٹوبا میں رجسٹریشن 10 اکتوبر سے 25 نومبر تک جاری رہے گی. تحصیل سطح پر بھی اسپورٹس کلبز کی رجسٹریشن کی جائے گی. رجسٹرڈ کلبز کو حکومت کی جانب سے گرانٹ دی جائے گی. فیصل آباد کے جویری ٹاؤن صدیقیہ چوک میں انجمن عاشقان رسول کے زیر اہتمام دوسری سالانہ محفل میلاد. قاضی محمد فیض رسول رضوی کی شرکت. عاشقان رسول کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. معروف نعت خوانوں بلال رضا قادری, جاوید علی سجن, حافظ سلمان, حسنین علی, شیخ امین نقشبندی, افضل سہروردی اور اورنگزیب مدنی نے بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش کیا. علامہ مولانا مفتی محمد تبسم رسول نے خصوصی خطاب کیا. فیصل آباد کے پروین شاکر کمپلیکس میں صدر فریدہ رمضان کی زیر صدارت محفل میلاد. خواتین نے بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش کیا. اختتام پر دعائیں بھی کی گئی. اور فیصل آباد جھنگ چنیوٹ اور روبا ٹیکسنگ کا مسئلہ صاف ہے. درجہ حرارت میں معمولی اضافہ ہو گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا امکان نہیں ہے.